अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूं सना मिर्जा। मनी लॉन्ड्रिंग केस पिछले कुछ अरसे में देख रहे हैं कि जरदारी साहब की टोन में तब्दीली, बात करने में तब्दीली, अपोजिशन के साथ अपना तरीका कार रखने में तब्दीली। क्या इसको ये समझा जाए कि मनी लॉन्ड्रिंग केस जिस हिसाब से, जिस स्पीड के साथ आगे बढ़ रहा है, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल इस केस से जुड़ा है? अगर इसको एक मिनट के लिए गलत भी समझा जाए तो हमने आज जो स्टेटमेंट्स देखे कमर जमान कायरा साहब से लेके मुर्तजा वहाब साहब तक और मुर्तजा साहब से नासिर हुसैन शाह साहब तक, तमाम के तमाम लोग ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को डिफेंड कर रहे थे बल्कि कुछ बुनियादी सवाल भी इस केस से मुतालिक उठाए गए हैं। यह अलग बात है कि 10 दिसंबर तक फरियाल तालपुर साहिबा और आसिफ अली जरदारी साहब की जो जमानत है उसमें तौसी हो गई है, लेकिन कुछ बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई और वफाकी सतह की जो लीडरशिप है उसने रेस किए हैं। एक तरफ नैब को काला कानून करार देकर यह कहा जा रहा है कि यह आमिराना दौर की तश्कील है, इस कानून को खत्म होना चाहिए, इस इदारे को खत्म होना चाहिए। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है, जिस पे कायरा साहब ने आज खुलकर बात भी की है, कि जो जाली अकाउंट्स का मामला है अगर ये वाकई असल भी है तो हकीकत को सामने आना चाहिए। वो जो 5000 फेक अकाउंट्स है वो किन लोगों के हैं वो तफसीलात सामने आनी चाहिए। और सबसे बढ़कर यह है कि हुकूमत पिछले चंद माह से जो दावे कर रही है वो सिर्फ दावे ना रहें बल्कि हकीकत में भी ऑन ग्राउंड रियलिटी भी कुछ हमें पीटीआई की गवर्नमेंट की तरफ से सामने आनी चाहिए। यकीनन पीपल्स पार्टी नून लीग की तरह बिहेव नहीं कर रही है इन मुकदमात में, बल्कि पेश हो रही है, लेकिन वो कुछ कॉन्क्रीट सबूत चाहते हैं अपनी लीडरशिप के खिलाफ। तब कहीं जाके ये बात होगी कि इन मुनसिफाना तरीके से, शफाफ तरीके से एहतसाब हो रहा है और वो एहतसाब सबके लिए बराबर भी हो रहा है। प्रोग्राम में हम इस पर भी बात करेंगे। आगे चलकर बात होगी एहतसाब अदालत के हवाले से जो 2 बकिया रेफरेंसेस थे नवाज शरीफ साहब के, उनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने 17 नवंबर तक की डेडलाइन दी थी, लेकिन हालात ये दिखा रहे हैं कि इस डेडलाइन में भी एहतसाब अदालत किसी नतीजे पर नहीं पहुंचेगी और इस डेडलाइन में 6ठी मरतबा तौसी की दरखास्त दी जाएगी। क्या सुप्रीम कोर्ट ये तौसी करेगी और क्या ये केस मंतकी अंजाम तक इस महीने या इससे अगले महीने पहुंच पाएगा और नताइज क्या लेके आएगा, इस पर भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और कुछ और इंपॉर्टेंट चीज जिसमें सबसे बढ़कर सुप्रीम कोर्ट में आज जो बनीगाला अराजी से मुतालिक केस की समाअत हुई, वही सुप्रीम कोर्ट जिसने काफी अर्सा पहले खान साहब को यह कहा था कि आपकी जो अराजी है, आपका जो घर है, उसके हवाले से आपको जो अलॉटमेंट के हवाले से जो पेमेंट करनी होती है सबसे पहले आप शुरुआत करें, अपने घर को लीगलाइज करवाएं। लेकिन खान साहब ने तमाम उमूर के ऊपर तवज्जो दी है, जो हुकूमती भी हैं, जो मुल्की सतह के भी हैं, लेकिन अपने घर को लीगलाइज करवा के एक अच्छी शुरुआत वो नहीं कर रहे हैं। इसी बात पर शायद चीफ जस्टिस ने आज इस केस में रिमार्क्स भी दिए हैं कि मौजूदा हुकूमत के पास ना तो अहलियत मौजूद है, ना ही सलाहियत मौजूद है और ना ही किसी किस्म की मंसूबाबंदी है। इन रिमार्क्स से फायदा उठाते हुए आज नून लीग की तरफ से फिर उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बड़ी तवील की गई और उसमें जो पिछले चंद रोज, जिसमें 100 रोज में अगर कहा जाए कि 10-12 रोज अभी कम है, पिछले 88 के करीब दिनों की परफॉर्मेंस का इवेलुएट किया गया और यह कहा गया कि पीटीआई ने कितने यू टर्न्स पिछले काफी दिनों में लिए और कितने फैसले वापस लेने पड़े, चाहे वो दबाव की हद तक थे, चाहे गलतियों की वजह से थे, चाहे हम आंगी के फुकदान की वजह से थे, लेकिन ये जरूर है कि पीटीआई ने पिछले चंद माह में बहुत सी गलतियां की हैं। क्या हम पहली मर्तबा हुकूमत करने वाली पीटीआई को ये रिलीफ दे सकते हैं कि पहली मर्तबा गलतियां हो जाती हैं, या फिर पीटीआई खास तौर पर एक अच्छी मिसाल सेट करने में नाकाम नजर आती है उन तमाम दावों की सूरत में जो उसने इलेक्शन से पहले किए थे? इन तमाम इशूज पर हमने बात करनी है प्रोग्राम में। इस वक्त जो गेस्ट मुझे जुड़ चुके हैं, मैं तारुफ करना चाहूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी साहब ने मुझे ज्वाइन किया है और इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं जनरल चार अब्दुल कादिर बलोच साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया और दीगर जो पैनलिस्ट हैं मुझे आगे चलकर प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। बुखारी साहब, सर, मनी लॉन्ड्रिंग केस सब लोग इसको नथी कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से और जो रवैये में ऑपोजिशन की हैसियत से तब्दीली आई है पीपल्स पार्टी के। सर, जो आज इश्यूज उठाए गए हैं पीपल्स पार्टी के लीडरों की तरफ से, आपको लगता है कि पीटीआई इसका जवाब देगी? शुक्रिया सना। पहली बात तो ये है कि सब लोग नथी नहीं कर रहे। एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी ये बिटवीन द लाइंस कन्वे करने की कोशिश कर रही है। अभी देखें, अगर चीफ जस्टिस सियासी या कुजाती मुखालफत नहीं पीटीआई के साथ, और जो उनकी ऑब्जर्वेशंस हैं इनकी एहलियत के बारे में, इनकी परफॉर्मेंस के बारे में, इनकी गवर्नेंस के बारे में, तो वो तो एक इंडिपेंडेंट राय है, वो तो एक इम्पार्शल राय है। और वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो सुप्रीम कोर्ट है उनकी चीफ जस्टिस की जो राय है तो उसकी तो बड़ी अहमियत है। और ये जो एक्विजिशन की जा रही है या मलाइन करने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट से, वो पब्लिक एट लार्ज की अटेंशन डाइवर्ट करने का
ایک طریقہ اڈاپٹ کیا ہے کہ آپ اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس پہ الزام تراشیاں شروع کر دیں اور اپنی پرفارمنس کے حوالے سے قوم کو وہ جواب دہ نہ ہوں، وہ قوم کو مطمئن نہ کر سکیں۔ وہ جو قوم کے ساتھ انہوں نے وعدے کیے تھے، جو الیکشن کمپین کے دوران انہوں نے کمٹمنٹس کی تھیں، وہ تو آنر کر نہیں پا رہے اور اپنے اوپوننٹس کو ملائن کر رہے ہیں، ایکیوز کر رہے ہیں، مڈ سلنگنگ کر رہے ہیں۔ ان کیس یہ اتنے سارے کیسز جو 5,000 کے حوالے سے بات ہوتی ہے یا منی لانڈرنگ کے حوالے سے بات ہوتی ہے، یہ خالی زبانی بات نہیں، جو الزام لگاتا ہے اس کو سبسٹنشیٹ بھی کرنا ہے، اس کو کورٹ آف لاء میں ثابت بھی کرنا ہے، اور اس کے لیے کیا مٹیریل ہے۔ اور جو ہمارے پارٹی سر کلی بخاری صاحب انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ 700 ارب روپے ہم نے اور بھی پکڑے ہیں ایسے جو کہ منی لانڈرنگ کی صورت میں باہر گئے، اس سے پہلے بھی انہوں نے 200 ارب ڈالر کی بات کی تھی۔ تو سر اس میں سے کسی بھی چیز کا پروف تو آج تک پی ٹی آئی دے نہیں سکی۔ آپ کو لگتا ہے کہ اگلے آنے والے چند ماہ میں خاص طور پر منی لانڈرنگ کے حوالے سے پی ٹی آئی کوئی کانکریٹ بات لے کر سامنے آئے گی؟ سر دیکھیں، ان کے پاس اگر کوئی ایویڈنس ہے، کوئی مٹیریل ہے تو قوم کے سامنے رکھ دینا۔ بات یہ ہے کہ یہ 700 بلین روپیز کی بات کی جا رہی ہے کہ جی یہ منی لانڈرنگ ہے یا اوورسیز یہ پراپرٹیز ہیں پاکستانیوں کی۔ اب دیکھیں کہ کتنے ملین لوگ اوورسیز ہیں پاکستانیز، آپ مڈل ایسٹ میں دیکھ لیں، آپ یورپ میں دیکھ لیں، اور آیا پراپرٹی رکھنا بیرون ملک پاکستان کے قانون میں کوئی قدغن ہے؟ صرف ایک بات ہے کہ یو اکاؤنٹ فار کریں آپ کہ آپ کے ریسورسز کیا تھے یا آپ کی جو انکم تھی اس کی کمپیٹیبلٹی تھی، آپ کے پاس جو پراپرٹی ہے یا جو آپ کے اکاؤنٹس ہیں تو جو ان کے اندر رقم ہے وہ بھی آپ ان کو اکاؤنٹ فار کر سکتے ہیں۔ دیز آر دی ریکوائرمنٹس۔ اب اسی طرح آپ دیکھ لیں، اگر یہ 700 بلین کی بات کرتے ہیں تو پہلے آغاز ذرا ان کے جو ایڈوائزر صاحب تھے جنہوں نے یہ پریس کانفرنس کی، ان سے کویسچن ہے کہ عمران خان صاحب نے خود ڈکلیئر کیا کہ ان کے پاس اپارٹمنٹ تھا، وہ اکاؤنٹ فار کر سکیں گے کہ ان کا سورس آف انکم کیا تھا، اور جو سورس آف انکم تھا اس کے ذریعے جو ملک کا قانون ہے انکم ٹیکس کا، ویلتھ ٹیکس کا، اس کے مطابق انہوں نے وہ ٹیکسز پے کیے کہ نہیں کیے؟ اس لیے جی یہ انٹرپشن آ رہی ہے، تو اس لیے ابو بورڈ یہ آل پولیٹیکل فگرز اور پولیٹیکل پارٹیز۔ اور سر یہ کنفائن کیوں کر دیا گیا کہ آپ ملائن صرف پولیٹیکل لیڈرشپ کو پاکستان میں کرتے ہیں؟ اس ملک میں دیگر ادارے بھی ہیں، دیگر پرسنالٹیز بھی ہیں جن ان کے اوپر بات نہیں کرتے اور کہتے ہیں فلاں ادارہ اس کا اپنا قانون ہے، فلاں ادارہ اس کا اپنا قانون ہے۔ تو صرف اور صرف یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ اور یہ آپ دیکھ لیں سنس 1958 آنورڈ ہمیشہ ایکیوز کیا جاتا رہا پولیٹیکل لیڈرشپ کو، اور احتساب کے نام پہ بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی تھی۔ لیکن جن لوگوں نے اقتدار سنبھالا احتساب کے نام پہ اور لیڈرشپ کو، جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی، اس کو بدنام کرنے کی کوشش کی، انہوں نے قوم کے لیے کیا کیا اور قوم کو کیسے سرو کیا انہوں نے، یہ ساری تاریخ کی باتیں سامنے ہیں۔ اور اب بھی موجودہ حکومت کو یہ کم از کم وہ انوائرمنٹ کریٹ کرنا بالکل ٹھیک۔ چاہیے۔ اچھا بخاری صاحب سے مجھے آپ کے چھوٹا سا جو وقفہ foreign لینے دیں، remittance میں اسی پوائنٹ سے شروع کرتی ہوں، ہمارے دیگر پینلسٹ بھی ہمیں جوائن کریں گے۔ ایک چھوٹا سا بریک لینے دیں۔ نیئر بخاری صاحب جہاں کہہ رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی صرف سیاست دانوں کی ہوتی ہے اور باقی جو حلقے ہیں، ادارے ہیں، ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی، بہت اچھی بات ہے، شروعات کہیں سے ہونی چاہیے، لیکن اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس چیلنج سے نبرد آزما ہو سکے گی یا پھر نہیں؟ اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک
بریک کے بعد ایک بار پھر پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نیر بخاری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارشاد بھٹی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر صحافی بھی ہیں, تجزیہ کار بھی ہیں. سر بہت شکریہ آپ کا. سر بریک سے پہلے بخاری صاحب بات کر رہے تھے منی لانڈرنگ کیس میں زرداری صاحب کو جو ابھی 10 دسمبر تک توسیع ملی ہے ان کی ضمانت میں, لیکن جس طریقے سے آج سر پیپلز پارٹی کے تمام لوگوں نے کویسچن ریز کیے, قائر صاحب سے لے کے مرتضی وہاب صاحب تک, کہ جی نیب ایک تو کالا قانون ہے, دوسرا آمرانہ دور میں بنا, اس کو ختم ہونا چاہیے. سر یہ بات ہم نے پچھلے ٹینیور میں بھی نون لیگ کے سنی تھی, لیکن کسی گورنمنٹ نے انیشیٹو نہیں لیا کہ اس کو ختم کیا جائے. کیا ہم یہ سمجھے کہ خود اپنے خلاف جب کیسز بنتے ہیں تو پھر پولیٹیکل پارٹیز کہتی ہیں؟ اور دوسرا, بخاری صاحب نے ایک پوائنٹ اور کہا, انہوں نے کہا کہ سب کا احتساب کریں, صرف لیڈران کا کیوں احتساب کر رہے ہیں؟ بڑی مہربانی جی, بخاری صاحب نے یہ اطلاع دی کہ صرف لیڈران کا احتساب ہو رہا ہے. ہونا بھی لیڈران کا چاہیے کیونکہ وہ فرنٹ میں لیڈ کرتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, 2-3 چیزیں بڑی ضروری ہیں. ایک چیز یہ ضروری ہے کہ جو بھی حکومت, جب کوئی دورہ ہوتا ہے نا حکومت کا, حکومت کہتی ہے وہ کامیاب ترین دورہ ہے, اپوزیشن کہتی ہے وہ ناکام ترین دورہ ہے. دورہ چین سعودی عرب دونوں میں میں کہہ رہا ہوں کہ پچھلے بھی چلے جائیں, 5 سال نواز شریف صاحب کے چلے جائیں, 5 سال آگے وہ چلے جائیں, زرداری صاحب کے 5 سال, صدارت گیلانی صاحب کے چلے جائیں. نمبر 2, جب بھی کسی کا احتساب ہوتا ہے, کسی سے کوئی سوال پوچھا جاتا ہے, کوئی اس سے کیا جاتا ہے کہ تمہارا یہ کیا, تو وہ احتساب ہوتا ہے. جب خود سے سوال ہوتا ہے تو وہ انتقام ہوتا ہے. یہ بھی نمبر 3, نیر بخاری صاحب, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون کو تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے, نہ نیب پر نہ نیب کے قوانین پر. سر یہ تو نون لیگ کے دور میں بھی بار بار کہتے رہے کہ نیب کے قوانین میں تبدیلی ہونی چاہیے, اس وقت نون لیگ انٹرسٹڈ نہیں تھی. سر 5 سال دیکھیں نا, آپ نے سب کچھ کر لیتے ہیں, جو کچھ آپ نے کرنا ہوتا ہے وہ کر لیتے ہیں. نون لیگ تو خیر وہ نااہلی کو اہلی میں بدل لیا, اکٹھے ہو گئے, سارے جہاں باز اکٹھے ہو گئے, لیکن ادھر نہیں آئے. اور دوسری بات ہے مشرف صاحب یا عامر ہم وہ ہوتا ہی برا ہے, اس کا کوئی اچھا کام بھی ہو تو وہ بھی برا ہوتا ہے, وہ تو ہم نے تہیہ کیا ہوا ہے, طے کیا ہوا ہے کیونکہ وہ عامر ہے. لیکن ایک ہوتے ہیں سویلین عامر, وہ ان کے کام بھی دیکھتے جائیں گے. ایک ہوتا ہے فوجی عامر, ایک ہوتا ہے سویلین عامر. فوجی عامر تو عامر ہی ہوتا ہے, اس کا تو ساروں کو پتا ہوتا ہے. یہ جو سویلین عامر ہیں یہ ان سے بدترین شکل ہے اس نواز شریف صاحب کے بارے میں آپ گفتگو میں کہہ رہا ہوں, جس کے سارے تھرو آؤٹ کرتے جائیں, کہ سوائے میرے خیال سے جنیجو صاحب کے, وہ سعید مہدی صاحب ایک کتاب لکھ رہے ہیں نواز شریف صاحب پر, تو وہ کہتے ہیں کہ سوائے جنیجو صاحب کے میں نے کسی کے بھی نہیں دیکھا کہ کسی کے آگے بی بی ڈسکشن کیا کرتی تھیں, لیکن فیصلہ بی بی کا ہی ہوتا تھا. تو کوئی بھی ان کی, نواز شریف صاحب کا تو وہ جو رمدے صاحب ہیں وہ کھڑے ہوئے 2 مرتبہ, خلیل الرحمن رمدے کے چھوٹے بھائی, انہوں نے بٹھا دیا. جو نثار کے ساتھ کیا وہاں تو بولنا کہ خیر اجازت ہی کوئی نہیں ہوتی. وہ کرمانی اور سعد رفیق کی لڑائی بھی, کیا بولنے کی اجازت ہے, لاسٹ اور فائنل کال تو انہی کی ہوتی ہے نا, خان صاحب کی بھی, تو اس جماعت میں بھی کوئی تبدیلی تو نہیں آئی. میں نے کبھی آپ کو ابھی کوئی کہا کہ بھئی خان صاحب بہت جمہوریت پسند ہیں یا خان صاحب کوئی ہیں, وہاں بھی ہے, لیکن وہاں دو چیزیں, ایک تو 3 مہینے ہوئے ہیں ابھی تک کوئی سمجھ نہیں آئی. دوسری بات یہ ہے کہ بہت ڈسکشن سننے کا, جیسے ہم جرنلسٹ ملتے رہتے ہیں, ہم نے نہیں زندگی میں ایسا دیکھا کوئی ایسا پرائم منسٹر جو اتنے ہارڈ ہٹنگ کویسچن جس نے لیے ہوں, اپنی ذات کے حوالے سے, اپنی سیاست کے حوالے سے, کیریئر کے حوالے سے, پرسنل لائف. بالکل. لیکن آپ وہ ایک کے بعد ایک سوال کرتی ہیں, نہیں پہلا سوال تو غائب ہی کر دیا آپ نے. تو بات یہ ہے کہ احتساب اور نیب, یہ الحمدللہ قومی احتساب بیورو بنایا تھا نواز شریف صاحب نے, اس کو آگے پھر لے کے آئے مشرف صاحب, انہوں نے اپنا کام کروایا, انہوں نے اپنے کام کروائے. پھر آگے اور یہ بہت ڈسکشن اس پہ ہوئی کہ جو چیئرمین نیب کا یہ جو ثوابدیدی اختیار ہے کہ اتنے 90 دن رکھ لو, فلانا یہ وہ ریمانڈ فلانا وہ بدلیں, نیب کے کچھ چیزیں بدلیں. لیکن انہوں نے یہ خورشید شاہ صاحب اور وہ عباسی صاحب نے چیئرمین نیب لگایا. ان کے 5 سال چونکہ پہلے سوٹ کرتا تھا ان کو قمر الزمان چودھری صاحب اور سپریم کورٹ کہہ چکی تھی کہ ڈیڈ ہو گیا, ختم ہو گیا, کوئی توجہ ہی نہیں دے رہا تھا. اب چونکہ خود سے پوچھا جا رہا ہے, اب اس پہ تو بات نہ کریں. اور دوسری بات ہے, ایک آخری بات جو کہ لیڈروں کا, میں نے کہا لیڈروں کا احتساب, لیڈرز ہوتے ہیں, لیڈرز کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اکراس دا بورڈ ہو رہی ہے؟ نہیں, مجھے میں ابھی لیڈر تو اپنی مثال سیٹ کرتا ہے نا, لیکن مثال سیٹ کرتی ہوئے اور بائی دا وے پلیز اللہ کے نام پہ, یہ جو ہماری اس وقت کی کھیپ ہے, ان میں سے کسی کو لیڈر نہ کہیں, کوئی رہنما نہ کہیں.
یہ رہنما، راستہ دکھانے والا، لیڈر، لیڈ کرنے والا ابھی آپ کون کے ہے؟ خیال میں کوئی نہیں کر رہا؟ نہیں، بی بی میرے خیال بے نظیر بھٹو صاحبہ ایک لاسٹ تھیں، وہ گئیں. اس کے بعد عمران خان صاحب نے پروو کرنا ہے، وہ اپوزیشن کے بہت بڑے لیڈر تھے، انہوں نے 22 سال سٹرگل کی، مستقل مزاج ہے، لیکن ابھی پروو کرنا ہے کہ وہ لیڈر ہیں کہ نہیں. یہ ان کی آخری جنگ ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. اور سٹیک پہ عمران خان ہے صرف، کوئی اور نہیں ہے. اچھا میں تھوڑا سا آپ کی اگر بات کاٹنا چاہوں، میرے ساتھ عبدالقادر بلوچ صاحب کافی دیر سے موجود ہیں سر، ان سے ذرا سا بات کر لی. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما بھی ہیں. جنرل صاحب سر بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. سر یہ جو نیئر بخاری صاحب نے سب سے پہلے انیشیٹ کی تھی بات کہ بالکل ٹھیک ہے پیپلز پارٹی کو کوئی اعتراض نہیں اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر، لیکن سر ارشاد بھٹی صاحب بالکل ایک ڈیفرنٹ ویو دے رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے بھی لیڈران ہیں یہ جب اپنے اوپر بات آتی ہے تو پھر اکاؤنٹیبلٹی کو کہتے ہیں کہ انتقام ہے، اس کو اکاؤنٹیبلٹی کنسیڈر نہیں کرتے. سر نون لیگ کے دور میں بھی پیپلز پارٹی کو نشانہ بنایا گیا، اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے تو دونوں نون لیگ اور پیپلز پارٹی پھر نشانے پر ہیں. تو سر یہ سیاسی جماعتیں بھی تو لوپ ہولز چھوڑتی ہیں نا سر اس قسم کے سسٹم میں؟ بھٹی صاحب ان کو اختیار ہے، ماشاءاللہ رائے رکھتے ہیں اور انڈیویجول اوپینین ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اس ملک میں ابھی تک کوئی پیدا نہیں ہوا ہے تو ٹھیک کہتے ہوں گے. لیکن بہرحال جہاں تک اکاؤنٹیبلٹی کا تعلق ہے اس کے بارے میں کوئی دیر آر نو ٹو اوپینینز اباؤٹ دیٹ ون، اور کوئی اس سے بچنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے، کوئی دائیں بائیں نہیں کر رہا ہے. لیکن انفارچونیٹلی اس وقت میڈیا کے تھرو جو امپریشن کنوے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پھر جہاں تک منی لانڈرنگ کی بات آ جاتی ہے اور بے نامی اکاؤنٹس کی بات آ جاتی ہے تو ڈائریکشن پھر کراچی کی طرف مڑ جاتا ہے اور سب کچھ ان کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور تھوڑا بہت جو بچ جاتا ہے وہ مسلم لیگ کے کھاتے میں ڈالتے ہیں. یہ بالکل ٹھیک ہے، اگر مسلم لیگ نے غلط کام کیا ہے بالکل دے آر ریسپانسبل، دے شوڈ بی میڈ ٹو اکاؤنٹ فار، چھوڑنا نہیں چاہیے ان کو. اسی طرح سے پیپلز پارٹی کو بھی کسی صورت میں معاف نہیں کرنا چاہیے، لیکن ثبوت لانے کی ضرورت ہے، ایلیگیشن نہیں. میں یہاں پر بیٹھا ہوں آپ کے چینل پہ، میں لوگوں کو گالیاں دینا شروع کر دوں اور میں کہہ دوں کہ فلانا یہ ہے فلانا یہ ہے، مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا ہے. ہر آدمی کو برابر حق ہے باعزت رہنے کا اور اپنے آپ کو باعزت کہلانے کا، اور جب تک ثبوت نہ ہو رائے کی بنیاد کے اوپر غلط الفاظ استعمال کر لینا، کسی کو کنڈم کر لینا، اپنی اوپینین کو فائنل بنانا، یہ فیئر نہیں ہے. یہ بالکل کسی صورت میں ٹھیک ہے بولے کہ جی یہ اس انڈیویجول کی یہ ریپوٹیشن ہے، اور اس کے بعد پھر وہ طریقے ہیں. نیب ہے، کورٹس ہیں، آپ کے سپریم کورٹ ہے، ابھی آپ کے سپریم کورٹ نے اوپینین دے دی. ابھی عمران خان صاحب کی جو کہ جتنی تعریف کی جا رہی ہے اس کی گورنمنٹ کی، بھٹی صاحب نے جو باتیں کی، سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس نے، ہائیسٹ کورٹ ان دا کنٹری اینڈ ہائیسٹ پرسن، اور اس جوڈیشری کے اندر سپریم چیف جسٹس دا لاسٹ پرسن، وہ کہتے ہیں نہ اہلیت ہے نہ قابلیت ہے نہ ارادے ہیں ان کے صحیح کام کرنے کے. ایک ججمنٹ انہوں نے دے دی، اور اگر یہ کسی کیا کہتے ہیں اس کو، اگر کسی اس کا اگر حصہ ہوتے، وہ ججمنٹ بھی تو انہوں نے کسی گراؤنڈ ریالٹی پہ دی ہوگی نا، جو ایکسپیکٹیشن ان کی بھی تھی. خالد صاحب کو بارہا انہوں نے کچھ چیزوں کی طرف اشارتاً کہا، لیکن وہ پی ٹی آئی اس پہ توجہ نہیں دے سکی پچھلے چند ماہ میں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ تھوڑا موقع اور دینا چاہیے اس گورنمنٹ کو؟ ابھی 100 دن تو پورے نہیں ہوئے. جی سر. نہیں بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں کہ 100 دن بہت کم ہے یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ کیا وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. لیکن انہوں نے خود کلیم کیا کہ 100 دن میں ہم ثابت کر کے بتائیں گے کہ ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، اور لوگوں کی امیدوں پہ ہم پورا اترنے کی کوشش کریں گے. لوگ خوش ہوں گے کہ جی ہم صحیح ڈگر میں چیزوں کو چلا رہے ہیں، صحیح ڈگر میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ انہوں نے کہا ہوا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ 100 دن میں ہم بتائیں گے آپ کو، اور ہر چیز سامنے آ جائے گی. ابھی تک کچھ کسی کو پتا نہیں چلا کہ کس ڈائریکشن ہم جا رہے ہیں. اکانومی میس میں ہے، پتا نہیں چل رہا ہے کیا کیا نہیں ہے. چائنا چلے گئے، بڑی امیدیں لوگوں کو دلائی گئی کہ وہاں سے یہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے فلان آ رہا ہے. وہاں پر جا کے آپ نے وہاں پر اپنے تمام گندے کپڑے وہیں پر دھلائے کہ ہمارا ملک سب سے کرپٹ ہے، ہمارے لیڈر سارے کرپٹ ہے، ہمارے فلانے کرپٹ ہے. اور پھر انہی کرپٹ پارٹیوں کے لوگ جو کہ آپ کے پارٹی میں کراس کر کے آئے ہیں ان کو اپنا ٹیم کا حصہ بنا کے آپ ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں. عجیب قسم کی بات ہے. مسلم لیگ نون کو کنڈم کیا جا رہا ہے، لیکن مسلم لیگ نون کا اگر کوئی ممبر ان میں شامل ہو گیا وہ بالکل ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی کو کنڈم کر رہے ہیں لیکن پیپلز پارٹی والے تحریک انصاف میں گئے تو بہترین. یہ عجیب قسم کی منطق ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہتے ہیں. فلور آف دا ہاؤس پہ میاں شہباز شریف نے کہہ دیا کہ ہم کوآپریٹ کرنا چاہتے ہیں، موقع دینا چاہتے ہیں، حکومت ڈیلیور کر لے.
एक्स प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब, उसकी बेटी पॉलिटिकली बड़े एक्टिव थे। अभी खामोशी उन्होंने इख्तियार की हुए इस बात के लिए कि इस हुकूमत को मौका दिया जाए ताकि बड़े बड़े क्लेम इन्होंने किए हुए शायद उस क्लेम्स को पूरा कर सके, शायद मुल्क के मसाइल हल कर सके। बिल्कुल ठीक हम सर, ये तो क्रेडिट है कि पीटीआई को एक मैच्योर अपोजिशन मिली है। बिल्कुल कादिर मुल्क साहब, सर मैं वापस आपकी तरफ आती हूँ। सर बुखारी साहब, जी सानिया एक लास्ट वर्ड सुन लेना। अगर ये हुकूमत डिलीवर कर पाएगी, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इस पैनल के थ्रू कि हम उसको सपोर्ट करेंगे, बहुत खुश होंगे कि अगर वो डिलीवर कर लेते। सर यही तो खुशकिस्मती है ना पीटीआई की कि ऑपोजिशन ऐसी मिली है जो बहुत मैच्योरली बिहेव कर रही है। पिछले टेन्योर की तरह पीटीआई नहीं मिली। सर मैं आपसे कमेंट लेती हूँ, ये फरमाइएगा नईर बुखारी साहब। सर ये जो नैब के ऊपर थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया जा रहा है, खासतौर पर पंजाब के अंदर जब से शहजाद सलीम साहब ने इंटरव्यू दिया है, साद रफीक साहब उनके खिलाफ दरखास्त भी देते हैं, अब लाहौर हाई कोर्ट भी चले गए हैं कि अगर इस तरीके से अनबैलेंस्ड और बायस्ड किस्म का एहतसाब होगा तो बड़ा मुश्किल है कि नैब इन तमाम केसेस को कंप्लीशन की तरफ लेके जाए। सर क्या पीपल्स पार्टी को भी लगता है कि बायस्ड और अनबैलेंस्ड किस्म का एहतसाब नैब कर रही है? सर जी नईर बुखारी साहब। सर इख्तियार इन्हीं के पास है। जी सर, ये इख्तियार भट्टी साहब, ये इंटरप्शन है, प्लीज डोंट इंटरप्ट नाउ सना। मैं तो अभी अर्ज करता हूँ कि जो भट्टी साहब ने फरमाया कि शायद ये इख्तियार इन्हीं के पास है आइन और कानून के तहत कि आप किसी को प्रोसिक्यूट करें, किसी पे इल्ज़ाम लगाएं, किसी का एहतसाब करें, और सिर्फ ये कहा कि लीडर्स का होना चाहिए। हाँ, इनकी नज़र में सिर्फ लीडर्स करप्ट हैं, बाकी शोबे जो हैं, चाहे वो इनका अपना शोबा हो या कोई और शोबा हो, वहाँ पे सारे ही फरिश्ते बैठे हुए हैं और उनसे कोई ऐसा कोई जुर्म का सरजद नहीं हुआ। लेकिन एक बात मैं अर्ज कर दूं कि बिल्कुल जो करप्शन करे उसका एहतसाब होना चाहिए, और सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज और लीडरशिप नहीं, जिस शोबे में भी ये शख्स है उसको अकाउंट फॉर करना चाहिए कि ये मेरे पास ये जो ज़राए आमदन वो थे वो जायज़ थे, मेरे पास जो प्रॉपर्टी है वो जायज़ तरीके से कमाई हुई रकम से प्रॉपर्टी खरीदी है, उसके लिए एट पार होना चाहिए। लेकिन अगर भट्टी साहब के पास कोई ऐसा एविडेंस है और नैब का कानून मौजूद है कि नैब पे प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कैसे चेयरमैन करता है, या तो उसको अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अप्लाई करती है, केस भेजती है, या कोई कंप्लेनेंट बनता है, या चेयरमैन के नॉलेज में अपने रिसोर्सेज से कोई बात आती है तो वो प्रोसीडिंग्स इनिशिएट करता है। अगर भट्टी साहब के पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन, कोई ऐसा एविडेंस है लीडरशिप के खिलाफ, तो जरूर ये करें, और मैं समझता हूं कि उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। मामला नैब का, देखिए जी, नैब का लॉ आपने भी बात की, भट्टी साहब ने भी कहा, एहतसाब एक्ट की कंटिन्यूएशन में ये आया। बात यह है कि नैब के इदारे को एस्टैब्लिश करना है एज अ नॉन पार्टिजन रोल। वो किसी से फरीक ना बने, वो ना तो हुकूमत का फरीक बने ना अपोजिशन के साथ फरीक बने, वो इम्पार्शियल होकर इन्वेस्टिगेट करे। वट एवर मटीरियल एविडेंस सब्सटेंस जो उनके पास आता है उसको इन्वेस्टिगेट करे, और सिर्फ ये बात नहीं कि वो कंप्लेंट को भी एवेल्यूएट करे और डिफेंस वर्जन को भी लेके आए, और फिर एवेल्यूएट करके तो रेफरेंस भेज दे फिर कोर्ट ऑफ। ये दुनिया में कहीं भी नहीं है कि सिर्फ पुलिस का काम यह है कि कंप्लेनेंट की बात सुनी जाए, वहां पे डिफेंस की बात भी सुनी जाती है, डिफेंस वर्जन भी आती है। और इस पाकिस्तान में कई मरतबा ऐसा हुआ कि जब ये लोअर कोर्ट्स में बाज मुकदमात होते थे, डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नीज डिसएग्री करते थे कि ये मुकदमा काबिल समाअत नहीं है, काबिल पेशरफ्त नहीं है, हम इसका चलान सबमिट नहीं करते। तो नैब को अबव बोर्ड ये बात एस्टैब्लिश करनी पड़ेगी कि वो एक इम्पार्शियलिटी के जरिए इन्वेस्टिगेट करेगा, इंटेरोगेट करेगा, और फिर प्रोसीडिंग्स हो वो नहीं। लेकिन बुखारी साहब बात काट रही हूँ सर, लेकिन नैब ये इम्पार्शियल होने का इमेज तो सर नहीं दे पा रही ना। केपीके के पुराने केसेस हैं, 10-10 माह से पड़े हुए, वहां के केसेस आगे नहीं चल रहे, सिंध और पंजाब में प्रोएक्टिव काम कर रहे हैं। नहीं, ये देखिए, यही तो मैं अर्ज करना चाहता हूं कि ये बात भी नैब के लॉ में है कि जी उसको नैब के चेयरमैन को अपॉइंटमेंट लीडर ऑफ हाउस, लीडर ऑफ अपोजिशन एग्रीड, जिसको भी अपॉइंट किया, अगर कहीं मिस जजमेंट होगी है तो उसमें आप मिस जजमेंट के जिम्मेदार आप उस हद तक तो ठहरा सकते हैं लीडर ऑफ हाउस को या लीडर ऑफ अपोजिशन को, लेकिन उनकी इंटेंशन तो ये कतन नहीं थी कि वो किसी ऐसे आदमी को
अपॉइंट कर दें कि जो बेहतर तरीके से अपनी जॉब को परफॉर्म न कर सके, अपनी ड्यूटीज को परफॉर्म न कर सके, वो पार्टीजन हो जाए। आप देख लें प्रीवियसली जो प्रीवियस चेयरमैन नैब था, तो पंजाब में सूरत हाल और थी और सिंध में और थी। बिल्कुल। आज भी देख लें कि नैब के चेयरमैन साहब को देख लें कि वो जो केसेस जो ट्रेजरी बेंचेस के मेंबरान के खिलाफ है, उनको इनिशिएट किया और उनके बारे में जो उनका डीजी नैब ने वो बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ 6-7 टेलीविजन पे उन्होंने गुफ्तगू की। आया उन्होंने ट्रेजरी बेंचेस के हवाले से कोई गुफ्तगू की है? सिर्फ और सिर्फ जो अपोजिशन पार्टीज के हैं उनके बारे में गुफ्तगू की जा रही है। प्रोग्राम में एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद इस डिस्कशन को हम जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अच्छा, इस पे मैं जरा भट्टी साहब का से टेक ले लूं। बुखारी साहब, वैसे केसेस जो ट्रेजरी बेंचेस हैं उनके भी बड़े खुले हुए हैं, लेकिन उनके ऊपर उस तरह स्पीड से काम नहीं हो रहा। इरशाद साहब, सर ये जो पीटीआई के ऊपर एक क्रिटिसिज्म बार बार अपोजिशन की तरफ से हो रहा है कि हमारे केसेस आप चलाएं, लेकिन जो हुकूमती बेंचेस पर बैठे हुए लोग हैं उनके केसेस को भी तो, उनकी भी तो कोई स्पीड हो ना। सर अलीम खान साहब हैं, दूसरे जो रुफका हैं उनके, खान साहब के, उनमें से किसी के केसेस उस तरह नहीं चल रहे। सर देखिए, आप कैसे मुझे बुला के उनको दोनों लीडरान कराम की मेरी बातें सुना के नहीं थोड़ा सा नहीं, इसमें ऑन एयर, वी आर ऑन एयर, हमें एक दूसरे को फैक्ट्स एंड फिगर्स दुरुस्त करने चाहिए। मेरे लिए इमरान खान, मेरे लिए पीपल्स पार्टी, मेरे लिए तहरीक इंसाफ, मेरे लिए मुस्लिम लीग नून, तीनों पार्टियां हैं मेरे लिए, मेरे मुल्क की तीनों पार्टियां। पहली बात तो ये है कि नैयर बुखारी साहब ठीक कह रहे हैं कि अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब होना चाहिए, मगर लीडरान कराम ने हमारा किसने एहतसाब करना है? जमहूरी हुकूमत ये जो मौजूद है, इनका इसलिए होना चाहिए कि जमहूरियत खुद एहतसाबी और परफॉर्मेंस का नाम है, जमहूरियत मजलूमियत के ड्रामों का नाम नहीं है। इसलिए इनको हम चुन के लाते हैं असेंबली में, ये हमारे लिए लॉ बनाते हैं, ये हमारे ऊपर बैठे होते हैं। इन्होंने सब, अगर मेरे पिंड के नत्थू कसाई ने करना है या तो फिर ठीक है, मैं अकाउंटेबल हूं, यस मुझे भी होना चाहिए। इसलिए इनका पहले होना चाहिए, फिर इनका, इन्होंने सर वो कह रहे पहले हुकूमत का होना चाहिए, भाई सुन लेना भाई, सुन ले, मैं वही बात कर रहा हूँ ना भाई, मैं मेरी बात कंप्लीट हो लेते मैं जो उन्होंने मुझे कहा है। दूसरी बात यह कि आज चीफ जस्टिस साहब ने बिल्कुल सही फरमाया, उन्होंने कहा है कि हमें तो मुझे तो सुप्रीम कोर्ट की हर फैसला मंजूर है। उन्होंने कहा है कि अहलियत है, ना हुकूमत की प्लानिंग है, ना कुछ है, और ये हुकूमत अब एहतसाब के, यही इसके 22 साल इमरान खान सिर्फ नारे मारते रहे हैं, दावे करते रहे आप करना। और जब आपका वक्त था सर, जब आप दोनों का वक्त था, उस वक्त जरदारी साहब फरमाया करते थे चेयरमैन नैब की क्या हैसियत, क्या मजाल कि वो मेरी तरफ मैं हुकूमत को थ्रेट कर रहा हूं। जब उनका वक्त था तो उन्होंने, जब नवाज शरीफ साहब का असगर खान केस, नैयर बुखारी साहब जो नसीरुल्लाह बाबर ने असेंबली में कहा था, आपका ख्याल था कि आपका मैंडेट चोरी किया गया है और मैं इसके हक में हूँ IGI बना के, तो हजूर ये जब तक आपको कड़वा कड़वा हप हप, मीठा मीठा थू थू, मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू, ये नहीं चलता। अब जब आप अपने इक़्तिदार में होते हैं, जब आप सारा कुछ होते हैं, उस वक्त सब कुछ हो जाता है। जब इक़्तिदार में नहीं होते उस वक्त मैं भी बुरा हूं, सारे बुरे हैं। हम आप आज हम अपोजिशन के साथ खड़े हैं, हम चाहते हैं कि इमरान खान का एहतसाब हो, जुल्फी बुखारी साहब का एहतसाब हो, जुबैदा जलाल का तवाना पाकिस्तान का एहतसाब हो, बाबर अवान का एहतसाब हो, आपकी बात नहीं काटी सर, मुझे तो मौका दें। लेकिन परवेज खटक भी पेशी भुगत रहा है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर भी पेशी भुगत रहा है, अलीम खान भी, हाँ परसों भुगत गया, परसों भुगत गया नैब की, अलीम खान साहब भी वैसे परसों नैब की भुगत गया है। सुनिए नहीं, मान लिया, दो चीजें नहीं हो रही जो होनी चाहिए। क्या नहीं हो रहा? जितना स्पीडी इनका हो रहा है उतना उधर नहीं हो रहा। और ये चेयरमैन नैब को इख्तियार इन्होंने दिया था, इन्होंने उसको खत्म नहीं किया कि वो जिसको चाहे गिरफ्तार करें, जिसको ना। बिल्कुल ठीक। अच्छा, मैं इस पे जो अब्दुल कादिर बलोच साहब उनका टेक ले लेती हूँ। सना, इसमें एक बात ऐड करूं जी सर, मैं कादिर बलोच साहब का टेक ले लूं सर।
जी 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 अगर आपकी इजाजत हो। जी ले ले आप। जी जी जी। कादिर बलोच साहब, सर ये फरमाइएगा कि ये सुप्रीम कोर्ट ने माजी में जितनी बातें की, भट्टी साहब ने बहुत अच्छी तरीके से उन सबको दोहराया सर, लेकिन यही सुप्रीम कोर्ट आज पीटीआई के बारे में भी कह रही है कि ना सलाहियत है, ना अहलियत है, ना मंसूबाबंदी है। तो इसका मतलब ये कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इख्तिदार में आती है तो वो जो दावे और वादे करती है वो उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाती, इसको ये समझा जाए सर? देखिए सना, मेरी बातें सुने। मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, चीफ जस्टिस ने, द हाईएस्ट जज इन द कंट्री, उसने ये बात की। मैंने ये नहीं कहा कि इससे पहले उन्होंने कुछ नहीं कहा। मैंने साथ ही ये भी कहा कि हम इस हुकूमत के साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं। ऑन रिकॉर्ड है, ऑन ग्राउंड हमने ये साबित की है, हमारी कमिटमेंट आज भी इस तरह से है। मेरी समझ में नहीं आती है कि भट्टी साहब इतने सीख पाक क्यों हो गए, इतने उनके डिफेंस में लिमिट्स क्यों क्रॉस कर रहे हैं। हमने तो ये कभी भी नहीं कहा कि हम बिल्कुल साफ है, सब कुछ है। हमने अपने आप को सबमिट कर दिया है नैब के सामने, हमने अपने आप को सबमिट कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के सामने। जो भी जजमेंट आएगी हमने कमिट किया है, और रिकॉर्ड है कि उसको हम एक्सेप्ट करेंगे। इसके बारे में कोई दो ओपिनियन नहीं है, और न दो ओपिनियन हम रखने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये कह देना कि जी फलाने को बुलाया पेशी पे, फलाने को बुलाया, फलाना ने पेशी भुगती, ये बात नहीं है। एक एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ ए प्रोविंस 10 साल जो चीफ मिनिस्टर रहता है, उसके लिए जरूरत इस बात की आप महसूस करते हैं कि उसको अरेस्ट करके जेल में डाला जाए, फिर उसकी इंक्वायरी की जाए। और जहां तक जो गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग हैं, जो रिकॉर्ड के साथ प्ले कर सकते हैं, जो कि रिकॉर्ड को आगे पीछे कर सकते हैं, उनके बारे में आप इस बात को जरूरी नहीं समझ रहे हैं कि उनको गिरफ्तार किया जाए या उनको अपॉइंटमेंट से रिमूव किया जाए या कोई कार्रवाई की जाए। सिर्फ पेशी की बात हो रही है कि पेशी के लिए उनको बुलाया गया। हमारी शिकायत यह है कि इवन हैंडेड ट्रीटमेंट होना चाहिए। जहां तक अपने भट्टी साहब का ताल्लुक है, भट्टी साहब को हम सुनते रहे, उनको झुकाव किस तरफ रही है, मुस्लिम लीग नून से कितना उनको प्यार है, पीपल्स पार्टी से कितना मोहब्बत है, कार्रवाई है, वो उनको हक पहुंचता है राय रखने का। हम बिल्कुल उसको डिस्प्यूट नहीं करते, उनकी जाती ओपिनियन है। और ये नहीं है कि जर्नलिस्ट बन गए तो राय न रखे, किसी पार्टी को सपोर्ट न करें, लेकिन अपने आप को इतना पारसा न करें कि 100% वो फेयर है। सर मुझे बताएगा कि सुप्रीम कोर्ट ने आज जो रिमार्क्स दी हैं, आपके ख्याल में पूरी अपोजिशन सपोर्ट कर रही है हुकूमत को कि ठीक है अगर सिस्टम बेहतर तरीके से चलाती है पीटीआई 5 साल पूरे करे? सर आपके ख्याल में आज के रिमार्क्स के बाद पीटीआई को क्या अपनी डायरेक्शन को दोबारा से रिव्यू करने की जरूरत है, जो आज सुप्रीम कोर्ट में नाराजगी इजहार किया गया? जी सर। नहीं, मैं कभी भी ये नहीं कहूंगा कि दैट शुड बी द एंड ऑफ इट। मैं कहूंगा उनको मजीद मौका देना चाहिए। लम्हे फिक्रिया है उनके लिए, अपने आप में करेक्शन करने की कोशिश करें, अपनी पॉलिसियों को बेहतर करें, डिलीवरी की तरफ ज्यादा तवज्जो दें, क्लेम्स पे ना आए, और वो जो डरने की पॉलिटिक्स है और कंटेनर की पॉलिटिक्स है उसको एक तरफ रखें, बर्दाश्त अपने आप में पैदा करें, अपोजिशन को साथ लें, उनकी बातों की तरफ सुने। अपोजिशन वो बिल के हुकूमत चलाने की जिम्मेदारी होती है, अपोजिशन गवर्नमेंट इन वेटिंग होती है, उनको मौका देना चाहिए। ये 90 दिन बहुत कम है इस फैसले पे पहुंचने के लिए कि दैट शुड बी द एंड ऑफ एवरीथिंग। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बुखारी साहब से लास्ट रिमार्क सर, कि आज के स्टेटमेंट के बाद, रिमार्क्स के बाद आपको लगता है सर चीफ जस्टिस के कि वो जो एक्सपेक्टेशन थी कम से कम अदलिया की, वो एक्सपेक्टेशन उनको पूरी होती नजर नहीं आ रही हैं? क्या सर पीटीआई की हुकूमत से इतने कम अरसे में इतनी ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखना ज्यादती नहीं है सर उनके साथ? देखिए सना, एक बात है, भट्टी साहब ने बड़ी लंबी गुफ्तगू की और बहुत सारे इल्जामात भी लगाए। अगर तो इनके नॉलेज में ये सारी बातें हैं जो इनके डायरेक्ट नॉलेज में आई हैं, ये तो बड़े अच्छे विटनेस हो गए प्रोसिक्यूशन के, बहुत अच्छे। अगर इनके पास बराह रास्त एविडेंस है कि लॉन्चों के ज़रिए पैसे गए, या जिसके नॉलेज में भी है, वो एक बहुत अच्छा गवाह होगा किसी के खिलाफ या जिसने लॉन्चों के ज़रिए पैसे बाहर भेजे, या बाकी जो एलिगेशन जो लगाए हैं इन्होंने, उसके लिए अगर इनके पास डायरेक्ट नॉलेज है तो मैं समझता हूँ ही विल बी अ वेरी गुड विटनेस फॉर दैट। सेकेंडली ये बात रही कि इन्होंने कहा कि जी वो परवेज़ खट्टक भी तारीखें भुगत रहा है और जमान भी भुगत रहा है। देखिए आप उसमें देख लें कि किस तरह डिस्क्रिमिनेशन है। अपोजिशन के जो लोग हैं वो तो बिहाइंड द बार्स हैं, वो तो प्री अरेस्ट बेल लेके जाते हैं,
یہ جتنے بھی ٹریجری بینچز کے ہیں ان کو تو کسی نے پوچھا بھی نہیں ہے, یہ صرف حاضری لگانے جاتے ہیں. ان کو تو کسی نے ہتھکڑی نہیں لگائی, ان کو تو کسی نے بہائنڈ دا باز نہیں بھیجا. تو پھر یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ ڈسکرمنیشن ہے کہ نہیں ہے نیب کی ادارے کی طرف سے یا نیب کے چیئرمین کی طرف سے, اس میں تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کر لیں. رہا معاملہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی, ہم نے تو آبویسلی کہا کہ بالکل جو چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا نیشنل اسمبلی میں کہ سلیکٹ وزیر اعظم, ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ اپنی پرفارمنس دکھائیں جو یہ کمٹمنٹ کی, اور ہم کسی انکانسٹیٹیوشنل میجرز کے ذریعے کے لیے ہم گورنمنٹ کو ڈسلوج نہیں کرنا چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس مینڈیٹ ہے, یہ اپنی پرفارمنس دکھائیں, جو کمٹمنٹس انہوں نے قوم کے ساتھ کی ہیں ان کمٹمنٹس کو آنر کریں. اور ان کو اسی طرح قادر بلوچ صاحب نے بھی یہی کہا کہ وی ول گیو دیم ایمپل اپرچونٹی کہ اپنی پرفارمنس دکھائیں, اپنی گورننس بتائیں. لیکن ان کی جو یہ 88 ڈیز کی پرفارمنس ہے تو ایک نان پارٹیزن, ایک نیوٹرل شخصیت, ایک وہ شخصیت جس سے ہمیشہ انصاف کی توقع کی جاتی ہے اور جو انصاف کرتے بھی ہیں, ان کی یہ آبزرویشن ہے, ایک پولیٹیکل اپوننٹ کی آبزرویشن نہیں ہے. یہ میری آبزرویشن ہوتی تو کہتا ہے جی یہ تو پولیٹیکلی اپوننٹ سے اس لیے اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں, یا بلوچ صاحب کرتے تو پھر بھی ہم پہ یہ الزام لگتا کہ ہم تو ان کے پولیٹیکل اپوننٹ سے ہم اس قسم کی الزام لگا رہے ہیں. ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی یہ آبزرویشن ہے, وہ بغیر مانی کے نہیں ہے, ان کی بڑی اہمیت ہے. بالکل ٹھیک. اور کم از کم پی ٹی آئی کو اس کو سیریس لینا چاہیے. لاسٹ ریمارکس بھٹی صاحب کی, صرف یہ الگ بات ہے کہ 100 دن میں بہت کچھ بدل جانے کی ایکسپیکٹیشن کرنا پی ٹی آئی کے ساتھ ان کے ساتھ بھی زیادتی ہے سر, لیکن کیا یہ سپورٹ کافی ہے کہ کم از کم اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ اس حکومت کو ختم نہ کیا جائے, یا ایسا کوئی حالات پیدا نہ ہو کہ یہ حکومت ختم ہو, 5 سال کسی طرح یہ گورنمنٹ بھی پوری کرے. سر کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ٹی آئی اب تھوڑا سا اس قسم کے ایشوز کے بعد کوشش کرے گی کہ ریویو کر سکے اپنی پالیسیز کو بھی؟ خان صاحب جس طرح وزراء سے بھی کہہ چکے ہیں کہ میں آپ کی 3 ماہ کی پرفارمنس دیکھوں گا, ایویلویٹ کروں گا, جو نہیں پرفارم کرے گا ڈیلیور کرے گا اس کو باہر نکال دوں گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ سسٹم ٹھیک کرنے کی انٹینشن ہے پی ٹی آئی کی؟ پہلی بات تو وہی کہ شکریہ عبد القادر صاحب کا اور نیئر بخاری صاحب کا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لانچوں والا پیسے والا ہے, یہ چیف جسٹس صاحب کا آج دوسری مرتبہ اس پہ انہوں نے پوچھا ہے. تو چیف جسٹس صاحب جب کہتے ہیں کہ لانچوں میں پیسہ ہے وہ واپس لائیں, تو میرے خیال سے ان کو کسی گواہ کی کیا ضرورت ہے؟ سب سے بڑی کورٹ کے وہ چیف جسٹس ہیں. وہ کیس عدالت میں اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ جب وہ ہوگا ان کے نالج میں ہوگا وہ کریں گے, یا ان کے پاس ہے تو وہ تو کرائم جو کمٹ ہوتا ہے کرائم کو اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. ہم تو دیکھیں نا, ہم نے تو وہ کرائم کو اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. آج تک بخاری صاحب ہم نے یہ بھی کسی پہ نہیں کہا کہ فلودے والے کا آپ کا ہے یا کوئی حلیم والے کا آپ کا ہے, کیونکہ اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے, پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ کس کا ہے. لیکن ہم تو کبھی وہ بھی بات نہیں کی. تیسری بات یہ آخری بات جو آپ نے پوچھی ہے, انڈاؤٹیبلی دیکھیں تحریک انصاف نے ایک بہت ہائی بینچ مارک رکھا تھا, وعدوں کا, داموں کا, نعروں کا, احتساب خود سے, اور کیا اس کو کہتے ہیں کوئی سیاسی انتقام نہیں, باقی اداروں کو میں کھڑا کروں گا, باقی سارا کروں گا. تھوڑا ٹائم ہے اس میں کوئی شک نہیں, لیکن جس تھوڑے ٹائم میں جو ان سے توقع کی جا سکتی تھی, 2 چیزوں پہ تو ہم دو چیزوں سے تو ہم بڑے ہوئے نا مایوس, اور ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں, ایک رائٹ پیپل فار دا رائٹ جاب, اور دوسرا وہ تیار نہیں تھے. عمران خان اور اسد عمر واحد تھے جن کو یقین تھا, نہیں جن کو یقین تھا کہ اس سیٹ پہ آنا ہے, وہ بھی تیار نظر نہیں آئے. اسد عمر کو ہم زیادہ گلیمرائز کرتے رہے کیونکہ 22 سال ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کیا کر رہے ہیں. بہرحال اب ان کے پاس ہے, میری دعا ہے کہ اللہ کرے کہ لیکن یہ جو آج کے ریمارکس ہیں اس کے بعد تھوڑا سا پی ٹی آئی کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے بہت سی چیزوں. تھوڑا سا نہیں, یہ تو ہم تو روز یہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ اب زلفی بخاری فار ایگزامپل, زلفی بخاری کیا ضرورت پڑی, کل وہ نااہل ہو جاتے ہیں, کتنا بڑا حکومت کے لیے امبیرسمنٹ ہوگی, اور اس عرصے میں وہ کتنی بار سے سرمایہ کاری لے کے آ چکے ہیں. تو یہ نہیں کرنی چاہیے تھی. بہت ساری غلطیاں بونگیاں تھی جو پی ٹی آئی بچ سکتی تھی. بالکل ٹھیک. اچھا یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے, لیکن
शाह साहब, इसको हम किसी और प्रोग्राम में जरूर इन डिटेल बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत सी ऐसी गलतियां हैं, शाह साहब ने बहुत अच्छा पॉइंट आउट किया, जो करने की जरूरत नहीं थी पीटीआई की गवर्नमेंट को, लेकिन उसके बावजूद ये गलतियां हुई जिससे एक बैड इमेज, एक बुरा एक इमेज जो है वो अवाम के सामने भी और इदारों के सामने भी गया। पीटीआई इनको मिनिमाइज कर सकती थी, लेकिन खैर अभी दिन खत्म नहीं हुए, 100 दिन का टारगेट अभी भी सामने है, कुछ दिन बाकी हैं। यकीनन पीटीआई को इन गलतियों से कुछ सबक सीखना चाहिए। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।